नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहतरम भाइयों और बहनों, आज मैं आपको सूरतुल फातिहा का कामयाब वजीफ़ा बताने जा रहा हूँ। यकीन जानिए, जो कोई भी शख्स सूरतुल फातिहा को पढ़ता है, अल्लाह की कसम बैठे बैठे काम हो जाता है। अल्लाह पाक की गैबी मदद होती है। अल्लाह के नूरानी फरिश्ते उस इंसान की मदद करने के लिए ज़मीन पर आ जाते हैं। हर एक हाजत उसी वक्त पूरी हो जाती है। इसीलिए यकीन जानिए, इस सूरत को जामे सूरत कहा गया है। और ये समझिए कि ये सब वजीफ़ों से तगड़ा वजीफ़ा है, सब वजीफ़ों से ताकतवर वजीफ़ा है, सब वजीफ़ों से कामयाब वजीफ़ा है। और सूरतुल फातिहा से आप जिस भी काम का आगाज़ करें, अपना घर बनाना चाहते हैं, किसी कारोबार में जाना चाहते हैं, किसी नौकरी पे जाना चाहते हैं, किसी नई जगह इंटरव्यू के लिए जाना चाहते हैं, आप बाहर के मुल्क जाना चाहते हैं, कागजात जमा करवा दिए हैं लेकिन आपका काम नहीं हो रहा, रुकावटें आ रही हैं, जादू बंदिश है, अलगरज आप किसी भी हवाले से परेशान हैं, कामयाबी चाहते हैं, कामयाबियों की सीढ़ियों पर चढ़ना चाहते हैं, दुनिया के अंदर किसी भी लिहाज से आप ओहदा चाहते हैं, तो यकीन जानिए, आप वो काम जो शुरू करना चाहते हैं, अगर आपका ये मामूल बन जाए कि आप इस काम को शुरू करने से पहले सूरतुल फातिहा का ये वजीफ़ा करेंगे, तो अल्लाह पाक आपके हर एक काम के अंदर कामयाबी ज़रूर अता फरमाएगा और अल्लाह पाक आपका बाजू बन जाएगा। और फरिश्ते जो अल्लाह पाक के नूरानी मखलूक हैं, वो आपकी मदद के लिए ज़मीन पर उतरेंगे। यकीन जानिए, जो शख्स ये वजीफ़ा सूरतुल फातिहा का करता है, उसी वक्त उसकी मदद हो जाती है, क्योंकि ये जामे सूरत है, कुरान मजीद की अव्वलीन सूरत है। और आप ख़ुद सोचें कि अल्लाह पाक ने सबसे पहले इसी सूरत को कुरान पाक के आगाज़ में शुरू में क्यों रखा है। इसमें कुछ बात थी तो अल्लाह पाक ने कुरान मजीद की पहली सूरत इसको रखा। तो इसीलिए प्यारे नाजरीन, जब आप ये वजीफ़ा करेंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपके हर एक काम के अंदर कामयाबी अता करता जाएगा और आपके हर काम के अंदर आसानी वाले मामलात पैदा फरमाएगा। तो ये वजीफ़ा मेरे इस बतलाए हुए तरीक़े कार के मुताबिक कर लीजिए। अल्लाह पाक आपके हर एक काम के अंदर आपकी गैबी मदद फरमाएगा। जो मेरे भाई किसी भी हवाले से परेशान हैं, वो परेशानी के वक्त ये वजीफ़ा कर लें। अगर आप किसी जॉब पर गए हैं, इंटरव्यू पर गए हैं या कोर्ट कचहरी के अंदर कोई काम है, तो जाने से पहले सूरतुल फातिहा का ये वजीफ़ा मेरे इस बतलाए हुए तरीक़ा कार के मुताबिक चलते जाएं। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपको ज़रूर कामयाबी अता फरमाएंगे, क्योंकि ये यकीनी वजीफ़ा है और कामयाबी का वजीफ़ा है। सूरतुल फातिहा के अंदर अल्लाह तबारक व तआला की सना को बयान किया गया है। इसमें सीधा रास्ता दिखाया गया है, सीधे रास्ते की दुआ की गई है, गुमराहों को बतलाया गया है और यहाँ पर अल्लाह तबारक व तआला की सना को बयान किया गया है। और जिस सूरत के अंदर अल्लाह पाक की सना को बयान किया गया है, जब यही इंसान ये सूरत पढ़े, अल्लाह की सना को बयान करे, तो अल्लाह पाक भी उसकी हर हाजत को पूरा फरमाता है। भाइयों और बहनों, आज का वजीफ़ा बहुत ही ख़ास है और इसमें कुरान मजीद की सूरत का अमल है। आज की इस वीडियो में हम जो अमल आपको बताएंगे, ये ख़ास वजीफ़ा कुरान पाक की एक छोटी सी सूरत का, आपने इस अमल को लाजमी करना है। इंशाअल्लाह इस अमल को करने से आपके पास इतना पैसा, दौलत, माल और रिज़्क़ की फरावानी आएगी। अगर आप गरीब हैं, आपके घर के हालात ठीक नहीं हैं, तो आपके घर के माली हालात इंशाअल्लाह इस कदर बेहतर हो जाएंगे कि आपके जितने भी रिश्तेदार, दोस्त, अहबाब हैं, वो आपको देखते रह जाएंगे। ये ख़ास वजीफ़ा हमारी बहुत सी बहनों और भाइयों का आजमाया हुआ अमल है। अल्लाह तबारक व तआला के फजल व करम से घर से गुर्बत और तंगदस्ती ख़त्म हो जाएगी और घर में मालो दौलत की बारिश होना शुरू हो जाएगी। नाज़रीन कराम, ये वजीफ़ा आप वैसे तो किसी भी नमाज के बाद कर सकते हैं, लेकिन कोशिश कीजिए कि आप ये इशा की नमाज अदा करने के बाद करें, क्योंकि ये उस वक्त सबसे बेहतरीन वक्त है इस वजीफ़े को करने का। इस वजीफ़े को मर्द, औरत, ख़वातीन, बच्चे कोई भी कर सकता है। इस वजीफ़े को आप अपने लिए भी कर सकते हैं और इस वजीफ़े को आप एक दूसरों के लिए भी कर सकते हैं। भाई बहनों के लिए कर सकते हैं, बहनें भाइयों के लिए कर सकती हैं, वालिदैन बच्चों के लिए कर सकते हैं। नाजरीन, मशाइख और बुजुर्गान दीन कहते हैं कि रिस्क के अंदर जो बंदा कामयाबी चाहता है, जो दीन और दुनिया के अंदर तरक्की चाहता है, जो रिस्क के अंदर बरकत चाहता है, वो इस सूरत को अपना ले।
تو آپ نے یہ کرنا ہے کہ کوئی ایک وقت مقرر کر لینا ہے۔ اس وظیفے کو جائز حاجت کے لیے اس لیے نہیں کرنا کہ امیر دولت مند ہو جاؤں اور دوسروں کو نیچا دکھاؤں، بلکہ آپ نے اس لیے کرنا ہے کہ آپ دولت مند ہو کر اللہ کے دوسری مخلوق کی بھی مدد کر سکیں، تو انشاءاللہ آپ کا یہ وظیفہ اور بھی جلدی اثر کرے گا۔ تو ناظرین کرام، وظیفے کا طریقہ کار کیا ہے؟ آپ نے سب سے پہلے تو عشاء کی نماز پڑھنی ہے، اور اس کے بعد وہیں اتحیات کی حالت میں ہی بیٹھ کر ایک مرتبہ تعوذ اور ایک مرتبہ تسمیہ، یعنی ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے، اور اس کے بعد اول و آخر کم سے کم 3 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے۔ درود شریف آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، چاہے تو آسان اور مختصر سا درود صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیجئے، یا صلی اللہ علی محمد پڑھ لیجئے، لیکن کوشش کیجئے کہ نماز والا درود یعنی درود ابراہیمی ہی پڑھیے، کیونکہ ایک تو یہ فضیلت میں سب سے زیادہ ہے، اور دوسرا ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم بھی تمام درودوں میں درود ابراہیمی کو ہی سب سے زیادہ محبوب رکھتے تھے، اس لیے کوشش کیجئے کہ آپ درود ابراہیمی ہی پڑھیں۔ اور ناظرین، میں نے کم از کم تعداد 3 بتائی ہے، آپ زیادہ سے زیادہ جتنی تعداد میں پڑھنا چاہیں درود شریف اتنی تعداد میں آپ پڑھ سکتے ہیں، اور جب آپ درود شریف پڑھ لیں تو اس کے بعد الحمدللہ یعنی سورۃ الفاتحہ آپ نے 11 مرتبہ پڑھنی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ ناظرین، 11 بار سورۃ الفاتحہ پڑھنے کے بعد ایک تسبیح پہلے کلمے کی کرنی ہے، یعنی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، اور جب آپ یہ عمل کریں اول و آخر کم سے کم 3 بار درود شریف لازمی پڑھنا ہے، اور زیادہ سے زیادہ جتنا آپ کے پاس وقت اور استطاعت ہو، پھر اس کے بعد اللہ پاک سے دعا مانگنی ہے۔ ناظرین، یہ ایسا وظیفہ ہے کہ انشاءاللہ آپ کی کوئی دعا رد نہیں ہوگی۔ یہ انتہائی طاقتور اور انتہائی آزمودہ عمل ہے، اور بہت ہی مجرب وظیفہ ہے۔ میں نے سوچا کہ یہ تحفہ اپنے ناظرین کو بھی دوں، کیونکہ اس دور میں کافی لوگ پریشان ہیں، روپے پیسے کی کمی ہے۔ انشاءاللہ العزیز اللہ رب العزت آپ کو بھی اپنے فضل و کرم سے اس مالی تنگ دستی سے نجات عطا فرمائے گا۔ اور ناظرین کرام، نماز کی پابندی لازمی کیا کیجیے، اور کوشش کریں کہ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے جتنا ہو سکے اپنے پیارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک بکثرت پڑھا کریں، کیونکہ ایک تو یہ ثواب کا باعث ہے ہی، دوسرا اس کی وجہ سے، اس کی فضیلت سے آپ کے معاملات میں جتنی آسانی ہوتی ہے وہ آپ کا وہم و گمان بھی نہیں ہے۔ حضرت ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ ایک دن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور بشاشت چہرہ اقدس پر نمایاں تھی۔ ارشاد فرمایا کہ میرے پاس حضرت جبرائیل علیہ السلام آئے اور کہا کہ آپ کا رب فرماتا ہے، کیا آپ راضی نہیں کہ آپ کی امت میں جو کوئی آپ پر درود بھیجے میں اس پر 10 بار درود بھیجوں گا، اور آپ کی امت میں جو کوئی آپ پر سلام بھیجے میں اس پر 10 بار سلام بھیجوں گا۔ اور حضور علیہ الصلاۃ والسلام کا ارشاد ہے کہ قیامت کے دن مجھ سے سب سے زیادہ قریب وہ ہوگا جس نے سب سے زیادہ مجھ پر درود بھیجا ہوگا۔ تو ناظرین، دنیا میں اللہ آپ پر درود بھیجے تو اس سے زیادہ آپ کے معاملات میں آسانی اور کیا ہوگی، اور آخرت میں یہی درود پاک کی کثرت آپ کو حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے قرب کا ذریعہ بھی بنائے گی۔ تو ناظرین، درود پاک کثرت سے پڑھا کیجئے، انشاءاللہ آپ کے ہر معاملے میں اللہ تعالی کی طرف سے رضا اور آسانی شامل حال رہے گی۔ دعا ہے کہ اللہ پاک نیکی کی بات ہم سب کو سننے سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت اور توفیق ہم سب کو مرحمت فرمائے۔ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور ناظرین، آخر میں آپ سے گزارش ہے کہ ایک پیارا اور مختصر سا درود صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کمنٹ باکس میں ضرور لکھ دیجئے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔